औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन व अलैहि अतवक्कल व इलैहि उनीब वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिना मौलाना बिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल जद्दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्ना फ़ातिमा वअयु रदाइल्लाह। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुबीन हैदर रिज़वी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ फ़ज्र मीडिया के तवस्सुत से कुछ मारूज़ात लेकर के। एक सिलसिलेवार गुफ्तगू है उलमा, दानिशमंदों और मुफ़क्किरीन के तवस्सुत से, और मैं एक अदना सा तालिब इल्म हूँ। सिलसिले की एक कड़ी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हयात तय्यबा से मुतल्लिक़। यूँ तो आपका वजूद नाज़नीन पाक वसार इस्मत है, मरकज़ इस्मत है, और ये वो ज़ात है जिस ज़ात के ज़रिए से परवरदिगार ख़ुद रसालत व इमामत का तारुफ़ कराता है। सच है कि इस ज़ात वाला सिफ़ात की मारिफ़त आम इंसानी ज़हन और अक़्ल से बालातर और परे है कि इसके कुन्ह ज़ात का इदराक किया जा सके और शहज़ादी की कुन्ह ज़ात का और हकीकत ज़ात का इदराक किया जा सके, मगर अपने तवान भर और जो जितना इंसान के इम्कान में है शहज़ादी की मारिफ़त हासिल करें। उमूमन होता यह है कि जब भी गुफ्तगू, कलाम, खुतबा, तकरीर, स्पीच इस टाइप के और इस तरह के जब कलमे और जुमले इस्तेमाल होते हैं तो ज़हन के पर्दे पर जो तस्वीर उभर के आती है हमेशा एक सिन्फ़ कवी, जिसे मर्द कहा जाता है। अगर कहा जाए कि एक अच्छा ख़तीब, एक बेहतर ख़तीब या बेहतरीन ख़तीब, तो जहन में फ़ौरन आता है कि कोई एक मर्द होगा। एक अच्छा मुक़र्रिर तो हमेशा जहन पे आता है कि पर्दे पे आता है कि साहब एक यकीनन कोई एक मर्द होगा। गोया कलाम की दुनिया और इस सिन्फ़ की दुनिया में अगर ये कहा जाए तो जब भी कोई लफ्ज़ इस्तेमाल होता है तो जहन के पर्दे पर बिला फ़ासला जो तस्वीर उभर के आती है वो एक मर्द की जानिब जाती है और एक मर्द ही का तस्वुर आता है। लेकिन अगर आप तारीख़ को देखेंगे, ख़ास तौर से अहद इस्लाम से लेकर के अब तक, तो इस दौरान कुछ ऐसे ज़वात मुक़द्दसा हैं जिनका ताल्लुक़ सिन्फ़ नाज़ुक से है, लेकिन जब वो बोली हैं तो दुनिया के बड़े से बड़े सुख़नवर, ख़तीब और मुक़र्रिर अंगुश्त बदंदा रह गए हैं। और देखिए, बोलना कमाल नहीं होता है, कमाल ये है कि क्या बोला जा रहा है और किन लफ्ज़ों का इंतख़ाब, फ़साहत व बलागत का कैसा ख़याल रखा जा रहा है। बोलने के लिए ये होता है कि ख़तीब जब बोल रहा होता है, मुक़र्रिर जब कुछ तकरीर कर रहा होता है, तो हालो फ़ज़ा का बहुत अमल दखल होता है। अगर इंसान मरीज़ है तो उसके लहजे में थरथराहट और कपकपाहट आ जाती है, ज़हन में वो अल्फाज नहीं आते और ज़बान से अदा नहीं होते। आप ये सोचें कि जिसका बाप रसूलुल्लाह जैसा हो, ख़ातमुन नबिय्यीन जैसा हो, पैगम्बर अरबी जैसी ज़ात हो, जिसका बाप हो और जिसका साया उसके सर से उठ गया हो, और जिसके गिरिए का ये आलम है, जो मरसिया आपकी ज़बान से निकला हुआ इस बात की गवाही देता है कि अगर दिन पे पढ़ते तो शब तार यानी अंधेरी रात में वो बदल जाते। वो अगर आए और आ करके ऐसे लोगों से गुफ्तगू करे जहाँ कोई उनकी सुनने वाला ना हो, अलग ज़ाहिर यह कहा जाए अक्सरियत हामियों और मददगारों की ना हो, और एक नवाख्त इंसान को बोलना और अपनी बात कहना है, तो सच कहा जाता है कि ऐसे में इंसान याद की हुई बातों को भूल जाता है। लेकिन ये उनके लिए है जो गैर मासूम होते हैं, जिनका बज़ाहिर सिर्फ एक दुनियावी रिश्ता होता, लेकिन जो नूर की मलिका होती है, जिसने आबे वही से धुली हुई ज़बान को चूसा होता है, जो जुज़े रसालत होती है, वहाँ ये सब लफ्ज़ें, ये सब तसव्वुरात और ये ख़िताबती तकाज़े सब लायानी और लाहासिल चीज़ें होती हैं। शहज़ादी हैं, मस्जिदुन नबी है, और ये मैं कहूँगा कि तारीख़ी और कहने के लिहाज से सब असहाब बैठे हुए, मुहाजिरीन और अंसार बैठे हुए। शहज़ादी पुश्ते पर्दा करके, जहाँ ख़वातीन का जो हिस्सा था, शहज़ादी वहाँ से क़याम फरमाती हैं और ख़िताब करती हैं। एक मुस्तक़िल बहस है, इस पर उलमा ने जिल्दें लिखी। शहज़ादी के इस खुतबे की शरह में एक जुमला बीबी का है जो एक उन्वान भी दिया जा सकता है इस खुतबे फ़दक़ का, यानी उसको तक़ती की जाए और तबवीब की जाए, उसे तक़सीम किया जाए। हज़रत ज़हरा और निज़ाम इमामत। शहज़ादी ने जहाँ अहकाम इलाहिया के फ़लसफ़ों को, उसके रीज़न्स और इल्लत को और हिकमतों को बताया है, वहाँ शहज़ादी जब इमामत पर आती हैं तो आपने एक जुमला खल्क़ फरमाया कि अल्लाह ने इमामत को इसलिए करार दे अमान मिनल फ़ुरक़ा। ख़ुद एक
دو تین حروف پر مشتمل ایک جملہ اپنے اندر ایک پوری دنیا سموئے اور سمیٹے ہوئے ہے۔ اللہ نے امامت کو اس لیے قرار دیا ہے اور اس نظام امامت کو اس لیے دنیا والوں کے لیے بھیجا اور بنایا ہے تاکہ تفریق، تشتت، انتشار، بکھرنے، بٹنے، مٹنے، ختم ہونے، ذرات میں تبدیل ہونے اور تقسیم ہونے سے بچ جائیں۔ اور یہ ساری چیزیں ممکن عقیدے کی ہوں، ممکن ہو قبیلائی ہوں، ممکن ہے فرقے اور دین کی صورت میں ہو جائیں۔ آج مظلوموں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ لاشوں پر چلتا ہوا ظالم جب اپنے فرمانروا کے پاس پہنچتا ہے تو اسے تمغہ دیا جاتا ہے کہ یہ مظلوم کون ہیں؟ یہ سارے مظلوم ہو جو کلمہ گویا یعنی پیغمبر ہیں، اللہ کی وحدانیت، رسول کی رسالت کا اقرار کرنے والے۔ دنیا میں 50 سے زیادہ، 60 کے آس پاس یا اس سے کم و بیش ممالک ہیں اسلام کے نام پر کہے جانے والے، اور سب سے زیادہ دنیا میں جو خون بہایا جا رہا ہے مسلمانوں کا۔ شہزادی کے ایک فقرہ دنیا والوں کے نام دے کے گئی تھی کہ اللہ نے امامت کو اس لیے قرار دیا تاکہ تم افتراق، تشتت، بکھرنے، بٹنے، مٹنے اور ہوا میں اڑنے سے بچ جاؤ۔ اے کاش نظام امامت جو اللہ نے بھیجا تھا جس در اور جس گھر کے لیے وہیں رہنے دیتے اور اس کو اپنا مانتے تو نہ خون کی ہولی کھیلی جاتی، نہ اتنا مظلومیت کے لیے آہ و نالہ اور گریہ کیا جاتا، نہ ہر طرف داد و فریاد کی آواز بلند ہوتی۔ وہ جو عدالت کا مرکز تھا جس کا یہ نعرہ تھا کہ میں بعنوان ظلم ایک چیونٹی کے منہ سے گندم یا جو کے دانے کو میں نہیں نکال سکتا ہوں۔ آپ بتائیں اگر وہ برسر اقتدار اسے رہنے دیتے رہتی حیات تک اور اس کی اولاد پاک تک تو نہ کسی مظلوم کا خون بہتا، نہ کسی کا حق مارا جاتا، نہ آج ہر جگہ داد و فریاد کی آواز بلند کی جاتی، اور نہ آج یہ کلمہ گویان پیغمبر اس طرح سے رسوا و ذلیل ہوتے۔ اگر یہ کائنات چاہتی ہے کہ اسے ایک بار سمٹ جائے، ایک آواز ہو، سب اس پہ لبیک کہیں، اگر یہ دنیا یہ چاہتی ہے کہ پوری دنیا میں انتشار و اختلاف ختم ہو جائے، صرف ایک کا راج ہو، ایک انسانیت اور بشریت کی بالادستی ہو، تو اس کے لیے ضروری اس بات کے لیے ہے کہ نظام امامت کو سمجھنا ہوگا اور اس کا اعتقاد رکھنا ہوگا اور اس پر عمل کرنا ہوگا۔ اسی نظام امامت کی ایک آخری کڑی جو پردے غیب میں یوسف زہرا ہے، اس کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا ہوگا اور اسے عمل کرنا ہوگا۔ پھر یہ جو ذرے بکھر گئے ہیں یہ جمع ہو کر کے پھر پہاڑ بن جائیں گے، یہ قطرے جو تشتت کے شکار ہو گئے ہیں پھر یہ سمندر بن جائیں گے، اور یہ بہت ہلکی سے رسیاں جو ایک دوسرے سے جدا ہو گئی ہیں اگر دوبارہ ان میں بل ڈالا جائے تو رسیاں پھر یہ رسہ بن جائیں گی۔ پیش پروردگار دعا گو ہے میرے معبود، تجھے واسطہ ہے مظلومیت حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا کہ کائنات کے تمام کلمہ گویان پیغمبر کو متحد کر دے اور نظام ولایت کو سمجھنے اور نظام امامت کے ادراک کی توفیق عنایت فرما، اور ہم سب کو ناصرین و حامیان امام حجت میں قرار دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔